हमें भी याद कर लेना जब गुलशन में बहार आए। आप इन्वॉल्व नहीं हो सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नामुद व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं अप्रिशिएट करता हूँ ऑनरेबल मिनिस्टर साहिबा, बहुत डेडिकेशन के साथ पॉवर्टी एलिविएशन के लिए थ्रू डिफरेंट प्रोग्राम्स अंडर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड काम कर रही हैं। उसके रिजल्ट्स भी बड़े आया हैं और इस हुकूमत ने पिछले 14 महीने में तकरीबन 250 अरब से उठा के इस प्रोग्राम को 450 अरब पे एक दफ़ा ये बजट पास हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह हम ले गए हैं। हमें भी याद कर लेना जब गुलशन में बहार आए। आप इन्वॉल्व नहीं हो सकते। नहीं, आई एम सेइंग समथिंग व्हिच यू मे नॉट बी अवेयर ऑफ। दिस ब्रेन चाइल्ड वाज माइन एंड यू आर अ विटनेस, मिस्टर स्पीकर। वी वर इन कोलिशन गवर्नमेंट एंड आई वाज द फाइनेंस मिनिस्टर इन मार्च 2008। आई केम अप विद दिस आइडिया कि हमें इन लोगों के लिए, इन जो हमारी बहनें हैं, लीव दिस थिंग, एक इस्लामी मुमलकत का ये फर्ज है कि उनकी हैंड होल्डिंग करें, उनकी मदद करें। तो जब जो मैंने पेश किया आइडिया तो सब ने बहुत, आप भी थे, यूसुफ गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे, एवरीबॉडी वाज वेरी एक्साइटेड एंड हैप्पी कि हमें ये शुरू करना चाहिए। फिर मुझे टास्क दिया गया और फिर मैंने ब्लू प्रिंट अपने भाई नवीद करने के लिए छोड़ा कि हमें वो जजेस की चक्कर में बहाली नहीं हुई तो हमें छोड़नी पड़ी कैबिनेट। तो जो इसको अल्लाह ने फिर ऑनर दी वो, तो दिस वाज द आइडिया कंसीव्ड इन 2008। इस खादम ने किया था और हम अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि ये 34 अरब जो मैंने ब्लू प्रिंट में रखा था वही आप 2008-9 का बजट जो नवीद साहब ने पेश किया देखें, वही अमाउंट है। और अल्लाह का फिर 34 अरब से, यू सी दिस शोज द इंटेंशन। आप अच्छा काम की नीयत कर लें, अल्लाह ताला आपको बरकत देते हैं और आपकी मदद करते हैं। एक आइडिया कंसीव किया, कैबिनेट में मैंने पेश किया, सब ने मुझे एनकरेज किया, आपने भी, वजीर आजम साहब, उस वक्त यूसुफ गिलानी साहब ने भी, और फिर मैंने उसको इंक्लूड किया अपने ब्लू प्रिंट बजट में जो अपने भाई के लिए छोड़ा, उसने फिर जून में बजट पेश किया। आज वो 34 बिलियन का जो आइडिया था आज 450 अरब पे अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 11 टाइम्स वो अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच चुका है। तो ये मैं समझता हूं कि हम सब का बहसीत मुसलमान ये फर्ज है कि हम कोशिश करें। इसमें कोई शक नहीं है कि मिनिस्टर साहबा बहुत इसमें मेहनत करती हैं और इसमें माशाल्लाह शी इज डूइंग हार्ड वर्क। तो मैं, ये सिर्फ एक बजट की आइटम नहीं है, ये एक नीयत की आइटम है, ये एक सवाब की है और अल्लाह ताला के नज़दीक कबूलियत की ये एक ऐसा आइटम है कि हम जितनी डेडिकेशन का साथ करेंगे और नीयत हो कि इबादत है तो ये वाकई इसको इबादत का दर्जा मिलेगा। दूसरी जनाब स्पीकर अपना मोहतरमा मिनिस्टर साहिबा ने भी कहा और वो पिछले चंद दिनों में एक जनरल डिस्कशंस यहाँ भी हुई, मीडिया में भी हो रही है और काफ़ी हद तक इंफॉर्मेशन पब्लिक भी हो चुकी है। मैं समझता हूँ कि ये अप्रोप्रिएट होगा क्योंकि काफ़ी हमारे दोस्तों ने भी और हमारे पार्लियामेंटेरियन साथियों ने भी कहा कि जो भी हुआ है कि हमें भी शेयर करें कि क्या फैसले हुए हैं। ये जो फ्लड रिलेटेड जो बात हो रही है कि जो इफेक्टिव हैं, सबसे पहले तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जैसे शाजिया बहन ने कहा कि करीबन 100 अरब रुपया जो इमीडिएट रेस्क्यू और रिलीफ के लिए चाहिए था उसमें ऑलमोस्ट 80 बिलियन से ज्यादा उन्होंने आपको फिगर दिया। बिस्प के जरिए ट्रांसपेरेंट तरीके के साथ जो इफेक्टिव थे उनमें डिस्ट्रीब्यूट किया गया और जो इन काइंड जो चीजें उस वक्त एनडीएमए के स्टोर से या अदरवाइज जल्दी जो क्वायर हो सकती करके किए, टोटल जो इसका उसका बिल था 100 अरब रुपए का था। हमने वो स्टॉक्स जो एनडीएमए ने अपने स्टॉक से यूज किए वो हमने पिछले 2 हफ्तों में 12 अरब रुपए की उनको ईसीसी ने अप्रूवल दी और कैबिनेट ने उसको एंडोर्स किया कि वो अपने स्टॉक्स को रिप्लेनिश कर लें और वो 12 अरब जो है वो भी हुकूमत पाकिस्तान ने खर्च किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो 100 अरब मैं समझता हूं कि ये उन बहन भाइयों का जो फ्लड इफेक्टिव थे उनका राइट है इस इस्लामी मुमलकत के ऊपर और इसके खजाने के ऊपर। वो मैं समझता हूं कि अल्लाह का शुक्र है। अब द वे फॉरवर्ड जनाब, जिस बात हो रही है कि फ्लड इफेक्टेड को इग्नोर ना किया जाए, उनको भूला ना जाए, बिल्कुल ठीक है। इसके हवाले से जनाब स्पीकर मैं आपको रिमाइंड कराऊंगा कि एक फ्लड्स के बाद एक बॉडी सेटअप हुई, उसमें यूएनडीपी था, उसमें यूरोपियन यूनियन था, उसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक था, उसमें हमारी प्लानिंग मिनिस्ट्री थी, उसमें वर्ल्ड बैंक था। तो इन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव, ये नहीं हो सकता कि वो रिपोर्ट जो है कोई उसमें कोई उंगली उठाए,
تو جو تیار کی تھی اس میں جو ہمارے اکنامک لاسز اور جو ہمارے فزیکل لاسز تھے وہ ملا کے $30 ارب سے تجاوز ہوئے پاکستان کے انفارچونیٹلی فلڈز کی وجہ سے. اس کے بعد یہ ایکسرسائز ہوئی کہ جو ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن آن جو ہے 4RF کے پرنسپلز کے اوپر جو دنیا فالو کر رہی ہے وہ اس کے لیے کتنے فنڈ درکار ہوں گے. تو جناب اسپیکر اس کے لیے $16.3 ارب کی ریکوائرمنٹ ہے پاکستان کو, جو کہ اگلے جتنی آپ تیزی سے کام کر سکے 4 سے 5 سال میں تو وہ مکمل ہونے ہیں. اس میں ایک بہت بڑا سب سے زیادہ افیکٹو سندھ کے ہمارے بہن بھائی تھے, اس لیے قریباً $11 بلین سے زیادہ ان $16 ارب میں وہاں کے منصوبے ہوں گے. اور جو باقی بلوچستان اور سدرن پنجاب وغیرہ کے ہیں تو وہ سارے یعنی اس میں یونینیمٹی ہے, وہ صرف کسی پلاننگ منسٹری آف پاکستان نے اکیلے نہیں کیا, وہ ایک کمبائنڈ ایکسرسائز ہوئی. یہ ہم نے جو پارلیز کیے ریسنٹلی اس سبجیکٹ کے اوپر, اور ہمارے پچھلے جمعے میں بھی بڑی کئی گھنٹے کی سیٹنگ ہوئی, اور پھر ہماری پیر کے دن جو گزرا ہے اس میں بھی بڑی سیر حاصل ہم نے ساری چیزوں ڈسکس کیا. یہ طے پایا ہے ساتھیوں کے نالج کے لیے کہ یہ طے پایا ہے کہ اب ہم نے وہ $16.3 بلین کے ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن جو ماسٹر پلان ہے, اس بجٹ کے بعد جو پلاننگ منسٹری ہے وہ مہربانی کر کے بیٹھ جائے اور ہم اگلے جو ہے 4 سال کا یا جتنا بھی اس کا پیریڈ ریکوائرڈ ہے اس کا ماسٹر پلان بنائیں. اگر آپ کو یاد ہوگا تو پرائم منسٹر کے انیشیٹو پہ یونائٹڈ نیشن جنرل سیکرٹری نے وزیر اعظم کے ساتھ ایک جنیوا اسی حوالے سے کی تھی, ایک ڈونرز کی کانفرنس کی تھی, جس میں وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی تھے, میں بھی تھا, بہت ہمارے دوسرے ساتھی بھی تھے. اس میں قریباً 8 ارب کے قریب ہمیں پلیجز ملے, لیکن کون سا ڈونر کس پروجیکٹ کو پلیج کرے گا وہ بھی کام کرنے والا ہے. یہ ایک میگا پلان ہے. تو یہ ہماری جو 2 ڈیٹیلڈ ڈسکشنز میں بھی موجود تھا, جناب نوید قمر صاحب تھے, جناب خورشید شاہ صاحب تھے, جناب مراد علی شاہ صاحب تھے, جناب نثار کھوڑے بھی ایک میٹنگ میں موجود تھے, شہری روان صاحبہ تھی. وہ سارے ہم ساتھیوں نے مل کے, جناب آسن اقبال آبویسلی وہ تو کوڈ پلاننگ کی ذمہ داری اور میں ان کے ساتھ ایک میٹنگ میں ایاز صادق صاحب بھی تھے. یہ 2 دنوں میں ہم نے یہ طے کیا کہ یہ بجٹ ہو جائے, 15 جولائی تک ٹینٹیٹیولی ایک ماسٹر پلان بنایا جائے کہ وہ جو $16.3 بلین کے پروجیکٹس ہیں, جس میں پاکستان نے گلوبل فورم کے اوپر اناؤنس کیا کہ آدھا ہم خود کریں گے, اور وہ جو آدھا ہم خود فائنانس کریں گے یعنی $8.15 بلین کے ایکویولنٹ, اس پہ آدھا ریلیونٹ صوبہ ادا کرے گا, آدھی فیڈرل گورنمنٹ. یہ طے اس دن ہو گیا, دیر واز کلیئرٹی نہیں تھی کہ یہ آدھا فیڈرل گورنمنٹ اپنے ریسورسز سے اس میں حصہ ڈالے گا, آدھا صوبہ ڈالے گا, اور جو آدھا انٹرنیشنل ڈونرز کے جو فائنینسنگ اور جو لونز ہوں گے وہ استعمال ہوں. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک یعنی پروڈنٹ وے فارورڈ ہے, اور اس میں جو میچ میکنگ میرے نزدیک سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ جن اداروں نے کیا انہوں نے یہ نہیں کہا ہم کس منصوبے میں آپ کو کریں گے, اور اس میں اپیرنٹلی کچھ ایسی پلیجز بھی ان 2 میٹنگز میں سامنے آئے ہیں جو کہ شاید وہ ایک ٹریڈنگ فیسلٹی کے ٹائپ پہ ہے, تو اس کے لیے کام نہیں آئے گا. تو ہمیں یہ جو گیپ ہے اس کو برج کرنا ہے. تو یہ ایک ایکسرسائز ہوگی, میں سمجھتا ہوں کہ جو ریئل خدمت ہوگی, جو ہم سب سنتے ہیں. ابھی بہن شازیہ نے بھی کہا کہ جی یہ فلڈ فیکٹر نہ بھولیں, بالکل نہیں بھولنا چاہیے. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پہلا ہمارا 2 میراتھن سیشنز میں فیصلہ تھا یہ جو میں نے عرض کیا کہ یہ کام ہوگا اور 15 جولائی تک ٹینٹیولی اس کو ختم کرنا چاہیے. دوسرا جو اس وقت ارجنٹ تھا وہ فلڈ